अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम के अंदर आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, इंतखाबी नताइज का जो मरहला है वो पहला फेज तो उसका खत्म हो गया है, नताइज अनाउंस हो गए हैं। जाहिर है इसके ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत जुदा लोग हैं, काफी ज्यादा उनकी तरफ से कंप्लेंट जो है पहले हाई कोर्ट के अंदर गई, वहां से अब हाई कोर्ट की तरफ से बताया जा रहा है, जो नतीजे आ रहे हैं कि जब आपका पहला जो फोरम बनता है वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनता है, तो आप अपनी शिकायत को लेकर इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तरफ जाएं। इसी तरह आपने देखा थोड़ी देर पहले कि मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। उन्होंने कहा है कि हम इस हुकूमत का जो बनने जा रही है हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन सियासी इस्तेहकाम के लिए हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो भी उम्मीदवार होगा उसको सपोर्ट करेंगे, वोट देंगे। जाहिर है नून लीग और पीपल्स पार्टी के जब वोट आपस में मिलते हैं तो मतलूबा तादाद जो 169 चाहिए इन द हाउस ऑफ 366 वो उनकी पूरी हो जाएगी। अब दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अनाउंस कर दिया है कि वो भी इस सारे प्रोसेस का हिस्सा बनेंगे, अपने उम्मीदवार मैदान के अंदर उतारेंगे। जो है सीएम केपी के लिए अली अमीन गंडापुर का नाम सामने आया है। इसी तरह जो है एक जो नई और खबर आई है हमारे सामने, एक नया इत्तेहाद जो है एमडब्ल्यूएम के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने जा रही है ताकि वो रिजर्व सीट वाला मामला हल हो सके। इस सारे मामले के ऊपर बात करने के लिए हमने रऊफ हसन साहब को दावत दी अपने प्रोग्राम के अंदर। ये सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके प्रिंसिपल स्पोक्स पर्सन भी हैं, तहरीक बानी जो तहरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनके, और बाकी भी पार्टी के मामला देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब। सर, सबसे अहम सवाल जो हर कोई पूछना चाह रहा है आपसे कि फिल वक्त जो आपके पास नंबर गेम है वो इतनी नहीं है कि वो जो मैजिक नंबर है मौजूदा हाउस का 169 वो आप पूरा कर सकें। तो ये जो आपका दावा है कि जी हम वफाक के अंदर हुकूमत बनाएंगे और इसी तरह पंजाब के अंदर उसके ऊपर बाद में जाएंगे, तो ये कैसे आप नंबर पूरा करेंगे? आप कह रहे हैं ना हमने पीपल्स पार्टी से बात करनी है, ना हमने जो एमकेएम से बात करनी है। जाहिर है नून लीग के साथ आपकी बात करना तो बनती नहीं है। जी रऊफ हसन साहब। जी देखिए, आप जब ये बात करते हैं कि हमारे पास नंबर्स नहीं है तो आप ये बात भूल जाते हैं कि 8 फरवरी की रात के अंधेरे में हमारे कोर्ट्स के ऊपर, हमारी सीट्स के ऊपर शब खून मारा गया था। हमारे अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 70 सीटें ऐसी हैं जिसके फॉर्म हमारे 46 हमारे पास मौजूद हैं और हमारा क्लेम उन सीट्स के ऊपर है। हमारे अप्रेजल के मुताबिक, कंजर्वेटिव अप्रेजल के मुताबिक 170 से ज्यादा सीटें मौजूद हैं सेंटर में। सो हमारे ऊपर हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी तो हम अब भी हैं, उन सीटों के बगैर भी हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हैं। सो हमारा हक बनता है, चले रऊफ हसन साहब, ये तो आपका दावा है, वो तो जाहिर है जो अभी तक जो अनाउंस हुए हैं नताइज वो गैर हतमी गैर सरकारी, अभी गजट नोटिफिकेशन होना है इलेक्शन कमीशन की तरफ से। वो जो भी आपका नंबर गेम है आपका दावा है, आप इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में जा रहे हैं, कोर्ट्स के अंदर जा रहे हैं, वो तो कोर्ट्स डिसाइड कर देगा। ये जो एमडब्ल्यूएम के साथ और जमात इस्लामी के साथ आपका एग्रीमेंट हुआ है, इसकी जो जुजियात हैं वो जरा हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कर दें। देखिए, एमडब्ल्यूएम के साथ हमारा नया कोई इत्तेहाद नहीं हुआ, ये हमारा पुराना इत्तेहाद है। हम गिलगित बल्तिस्तान में भी इनके इत्तेहादी हैं। इस वक्त जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है वहां वो एमडब्ल्यूएम के हैं और हमारी सपोर्ट से वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है। इनके साथ हमारा इत्तेहाद 10 साल पुराना है। सो इसको हमने सिर्फ जो रिजर्व सीट्स हैं उनके ऊपर अपना क्लेम जो है वो एस्टैब्लिश करने के लिए, आपको पता है कि हमारा अनकॉन्स्टिट्यूशनली और इलीगली हमसे हमारा सिंबल लिया गया था, इसलिए उस क्लेम को एस्टैब्लिश करने के लिए हमने सेंटर में और पंजाब में एमडब्ल्यूएम के साथ इत्तेहाद किया है। केपी में चूंकि इनके कोई सीट्स नहीं थी एमडब्ल्यूएम की, इसलिए वहां हमने जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद किया है, इसी पर्पस के लिए कि हम रिजर्व सीट्स के ऊपर अपना क्लेम जो है उसको एस्टैब्लिश कर सकें। वैसे रऊफ हसन साहब, वो केपी के अंदर वो जो 3 सीटें हैं वो भी जो रिकाउंटिंग हुई है वो सुना है कि आपकी पार्टी को मिल गई है। एनीवेज, मेरे साथ हसन अयूब मौजूद हैं और लाहौर से चौधरी गुलाम सैयद साहब मौजूद हैं। हसन अयूब आपसे सवाल करना चाह रहे हैं। जी रऊफ हसन साहब, तहरीक इंसाफ में 2 किस्म के चेहरे हैं। एक बहुत सॉफ्ट स्पोकन लोग हैं, बड़े रीजनेबल लोग हैं, जेंटलमैन हैं, जैसे कि आप हो गए, बैरिस्टर गौर हो गए, अली मोहम्मद खान हो गए, और फिर तहरीक इंसाफ के अंदर ही शेर अफजल मरवत को भी हम देखते हैं, और तहरीक इंसाफ के अंदर ही अली अमीन गंडापुर जैसे शख्स को भी हम देखते हैं। लेकिन जब भी कोई बड़ा ओहदा मिलना होता है तो माजी में भी आतिफ खान की जगह महमूद खान को मिल गया था, और इस मरतबा भी केपी में भी यानी अली अमीन गंडापुर को नामजद कर दिया गया है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए।
تو کوئی ایسا چہرہ نہیں تھا جس طرح کہ آپ لوگ ہیں اس طرح کے کسی بندے کو بنایا جاتا ہے؟ جیسے جھگڑا صاحب شاید کامیاب نہیں ہو سکے لیکن اس طرح کی کوئی شخصیت ہوتی جو کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنتے تاکہ جو کارکردگی ہو سکتی ہے آپ کی بہتر؟ دیکھیے خاور صاحب، علی امین گنڈاپور صاحب پچھلے 5 سال سے ہمارے کے پی کے خیبر پختونخوا کے صدر رہے ہیں، اور ان کی پرفارمنس میں ہی، ان کی سپرویژن میں ہی یہ جو 3/4 سے بھی زیادہ ہمیں وہاں میجورٹی ہے جو ملی ہے۔ لازمی بات ہے اس میں اور بھی لوگ جو ہیں پارٹی کے، ان کا بھی بہت عمل دخل ہے، ان کے بھی بہت کنٹریبیوشن ہے، لیکن بیسیکلی وہی صدر تھے کے پی کے، اور اسی ناطے عمران خان صاحب نے آج جب میں ان کو ملا ہوں تو انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جو یہی انہیں کہا جائے کہ یہ کے پی میں اپنا جو ہے حکومت جو ہے اس کے تشکیل کا کام جو ہے وہ دے۔ باقی رہا دوسرے لوگ جو ان کو آپ سافٹ لوگ کہہ رہے ہیں میرے بھائی، ان کی بہت قدر ہے پارٹی میں، اور میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں اس وقت خاصے فنکشنز جو ہیں خان صاحب نے مجھے عنایت کیے ہوئے ہیں، میں ان کو کر رہا ہوں۔ عاطف صاحب ہیں ہمارے بہت ہی ایک ریسپیکٹ ورتھی ممبر ہیں، اور بھی بہت سے ہیں، سب لوگ ہیں، گور صاحب ہیں، ان کو بھی اپنے اپنے سے ہی کام ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ نہیں کہ یہ مین اسٹریم سے باہر ہیں یا مین اسٹریم میں ان کو رکھا نہیں جائے گا۔ اچھا، چودھری غلام حسین صاحب لاہور سے شامل گفتگو ہیں۔ چودھری صاحب پلیز آسک دا کوسچن۔ رؤوف حسن جو ہے نا، میں یہ لازمی کہوں گا کہ بڑی کمٹمنٹ والے، بڑی کنوکشن والے، بڑے زبردست انسان ہیں۔ میرا 40-50 سال سے ان سے ذاتی تعلق ہے، اور اب میں نے ان کو ایک بیبا انسان پایا ہے، اور ابھی خان صاحب کے ساتھ رات دن ڈٹے ہوئے ہیں۔ میں 2 باتیں پوچھنا چاہتا ہوں۔ ایک تو عوام نے فیصلہ دے دیا ہے، اور فیصلہ دے دیا ہے پی ٹی آئی کے حق میں۔ دوسرا، جو آپ کے یہاں جو سیاسی مورے ہیں انہوں نے اس فیصلے کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اب یہ میں آپ سے اسٹریٹ پوچھ رہا ہوں کہ کسی سطح پر کوئی میننگ فل ڈائلاگ جو ہے ہو رہا ہے یا ہوگا کہ اس محاذرائی اور اس امپیس کو، اس کو تعطل کو، کیونکہ عوام اور ادارے جو ہے ان کا لڑائی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے، کسی کے ذاتی مفاد میں ہو یا پاکستان کے دشمن کے مفاد میں ہو تو ہو سکتا ہے۔ آر یو لوکنگ فارورڈ تھرو دی آفیسز آف دی پریزیڈنٹ؟ آپ کی پریزیڈنٹ صاحب سے بھی ملاقات ہو گئی ہے، اور خان صاحب نے بھی ان کا ہی کہا ہے کہ وہ مذاکرات کریں گے۔ کوئی بات آگے بڑھ رہی ہے کسی سطح پر، یا ابھی بالکل ڈیڈ لاک ہے؟ غلام حسین صاحب، پہلے تو مجھے لیٹ می ریسپروکیٹ یور سینٹیمنٹس، آئی ایم ویری گریٹفل، اور آپ جیسا کہ آپ نے خود فرمایا ہے، میں آپ کو تقریباً آدھے سینچری سے جانتا ہوں اور آپ کی بہت قدر کرتا ہوں، اینڈ ویری گریٹفل آپ کے جو آپ نے جو میرے بارے میں جو گزارشات فرمایا ہے۔ دیکھیے، میں آپ کو بڑا کیٹیگوریکلی جواب دوں گا، آپ کا سوال بڑا کیٹیگوریکل ہے، جواب بھی میرا اتنا ہی آئے گا۔ کسی قومی ادارے کے ساتھ محاذ آرائی ہماری پالیٹکس کا حصہ نہیں ہے۔ ہم نے اداروں کے ساتھ چلنا ہے، ہم اداروں کو ساتھ لے کے چلیں گے۔ اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن تعلق اور رشتہ ٹوٹنا نہیں چاہیے، تعلق اور رشتہ جو ہے وہ بنے رہنا چاہیے۔ پی ٹی آئی کی یہ پالیسی تھی، پی ٹی آئی کی یہی پالیسی ہے اور یہی رہے گی۔ صدر صاحب کے ساتھ بات ہوئی ہے، میں اور آپ کا جو سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ کیا کوئی کانٹیکٹ ہے، میرے بھائی میرے علم میں نہیں ہے۔ میری صدر صاحب سے دوبارہ ملاقات ہونی ہے، شاید آج ہی ہو جائے، دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، کیا وہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن جہاں تک میری اپنی ذاتی انفارمیشن کا تعلق ہے تو کوئی ایسا تعلق ابھی نہیں ہوا۔ لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ آج 6 مہینے کے بعد پہلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کے کسی پولیٹیکل لیڈر کو خان صاحب سے ملنے کی اجازت دی گئی ہے، وہ میں ہوں۔ آج میں خان صاحب کے پاس کوئی 1 گھنٹہ سے زیادہ عرصہ گزار کے آیا ہوں، بہت خوشی ہوئی ہے ان کو دیکھ کے۔ یہ شخص جو ہے یہ کسی اور ہی مٹی کا بنا ہوا ہے، اس کے چہرے کے اوپر اس سارے حالات میں بھی غلام حسین صاحب اس اسمائل جو ہے وہ امبیڈڈ ہے۔ چلے وہ ہمیشہ وہ اسپورٹس مین اسپرٹ ان کا رہا ہے۔ اچھا، یہ جو ہے رؤوف حسن صاحب ایک سوال، لیکن خبر میں نے اور بھی بات کرنی، میں نے بھی سوال پوچھا۔ اچھا بالکل، ہم ہمارے پاس ہی ہیں، بالکل ہم پوچھیں گے ان سے سوال جیسا باری باری۔ اچھا رؤوف حسن صاحب، ظاہر ہے ایم ڈبلیو ایم کے ساتھ جب اتحاد کریں گے
तो कानूनी तौर पर आपकी सारी की सारी जो पार्टी है मरहून मिन्नत हो जाएगी। MWM के जो रजिस्टर्ड जो भी पार्टी के सरबराह इलेक्शन कमीशन के अंदर मौजूद हैं, वो कहेंगे दाएं मुड़ जाएं तो आपको दाएं मुड़ना पड़ेगा, वो कहेंगे बाएं मुड़ जाए तो बाएं मुड़ना पड़ेगा। तो ये जो एक जाहिर है एक कंसर्न है, इसको किस अंदाज से आप एड्रेस करेंगे? आप MWM के कॉन्टेक्स्ट में? जी, मैं MWM के कॉन्टेक्स्ट में बात करूं। देखिए मेरे भाई, MWM से मैंने पहले अर्ज किया है कि हमारा 10 साल से ज्यादा पुराना उनके साथ पार्टनरशिप है। कभी उनके साथ किसी किस्म की कोई मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो क्रिएट नहीं हुई, ना वो ऐसे लोग हैं। दे आर कमिटेड टू खान साहब के फेथ, खान साहब की विजन के कायल हैं और उनके साथ खड़े थे, हैं और कहते हैं कि हम आपके साथ हमेशा आपको सपोर्ट करेंगे इरिस्पेक्टिव ऑफ की सर्कमस्टांस। बिल्कुल सही। हसन, अच्छा रऊफ हसन साहब, जैसे भी आपने फरमाया कि तहरीके इंसाफ का अभी इस वक्त जो है वो महाजराई के हवाले से कोई भी बात जो है ना वो ऐसी ना कोई अज़ाइम है ना कभी आपने की है बकौल आपके, लेकिन अगर कल को हमें ये ऐसी चीज देखने को नहीं मिलेगी कि जनाब खान साहब की को आजाद करवाने के लिए CM KP के जो है वो स्टेट मशीनरी के साथ आ रहे हों और अडयाला जेल के ऊपर हमला आवर होने के लिए, या माजी में जिस तरीके से KP की हुकूमत ने वफाक के ऊपर हमला किया था, तो ऐसी कोई चीज हमें देखने को नहीं नजर आएगी? विफाक के ऊपर हमने कोई हमला नहीं किया था मेरे भाई। मेरा ख्याल है कि ये ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं होने चाहिए। हमने अपने हक के पीसफुल प्रोटेस्ट जो है उसको इस्तेमाल किया था, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल हक है हमारा। हमने पीसफुल मार्च किया था, कोई धावा नहीं था, कोई हमला नहीं था। नंबर 2 बात, आप क्यों ये कहना चाहते हैं या सोचते हैं कि KP की हुकूमत जो है वो ऐसा कोई काम करने का सोचेगी भी? बिल्कुल, ताकि रिकॉर्ड पर आ जाए। मैंने टेक ओवर किया है, आज 13 फरवरी को ये बात की है, पूछिए, सवाल पूछा, आपने ये जवाब दिया। नहीं, बिल्कुल कोई ये तमाम जो सियासी जमातें हैं पाकिस्तान के अंदर, ना किसी को ऐसा सोचना चाहिए, ना ही किसी को ऐसा करने की इजाजत मिलेगी। अच्छा, आज जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की रऊफ हसन साहब, हमारे शहबाज शरीफ साहब ने, वो आपके जो हमायत याफ्ता लोग हैं उनके हवाले से उनका जो हक हुक्मरानी है, एक उनका कमेंट है, वो आपको सुनवाते हैं, फिर उसके ऊपर आपका रिस्पॉन्स चाहेंगे। रिजल्ट्स अब तकरीबन सब सामने आ चुके और अब मैं समझता हूं कि अगला मरहला अब शुरू हुआ चाहता है। और अगर आजाद मेंबरान वो अपने आप को PTI स्पॉन्सर्ड कहें या नॉन PTI स्पॉन्सर्ड कहें, अगर वो हुकूमत बना सकते हैं बड़े शौक से बनाएं। प्रेसिडेंट ने उनको दावत नहीं देनी, क्योंकि अब आइन का मंशा और तकाजा यह है कि हाउस खुद जो जिसकी भी तादाद ज्यादा है वो अपने कैंडिडेट को वो फील्ड करते हैं। वो एक प्रोसेस है, स्पीकर के पास बाकायदा वो जमा होते हैं और फिर उस पर वोटिंग होती है। लिहाजा अगर आजाद मेंबर जो अपने आप को PTI स्पॉन्सर्ड कहते हैं बड़े शौक से हुकूमत बनाए, हम अगर वो मेजॉरिटी दिखा देंगे, हम बड़े शौक से हम बैठेंगे ऑपोजिशन बेंचेस पे और अपना जो एक आईनी किरदार वो हम अदा करेंगे इंशाअल्लाह। और अगर हुकूमत नहीं बना सकते तो यकीनन फिर हाउस के अंदर जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बाहमी मुशावरत से वो अपना फैसला करेंगे और अपना कैंडिडेट फील्ड करेंगे। जी रऊफ हसन साहब, जाहिर है जमहूरियत के अंदर अक्सरियत ही मैटर करती है, तो दूसरी साइड पे आपने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन ली होगी। उन्होंने कहा जी हम हुकूमत का हिस्सा तो नहीं बनेंगे, लेकिन हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वजीर आजम का उम्मीदवार है उसको वोट देंगे। तो उनके पास बज़ाहिर मेजॉरिटी मौजूद है। आपका दावा बजा के एक साइड के ऊपर के जी जनाब आला आपके वोट चोरी हुआ, वो एक अलहदा एक बहस है, लेकिन एज ऑफ नाउ जो ऑन पेपर नंबर गेम है, इक्वेशन है, उसके अंदर आप बहुत पीछे हैं। देखिए, ये वो क्लेम की बात नहीं है, ये हकायक है, हमारे पास उसके प्रूफ मौजूद हैं। अब मैंने पहले भी आपके इसी किस्म के सवाल के जवाब में कहा था कि इस सिस्टम के लिए एक इम्तहान है कि सिस्टम क्या जस्टिस की साइड पे खड़ा होता है या नाइंसाफ की साइड पे खड़ा होता है। दूसरा, ये जो लोग बात कर रहे हैं जनाबे शहबाज शरीफ साहब, आले शरीफैन, ये मंडियां लगाने के माहिर है भाई, और ये जरदारी साहब भी मंडियां लगाने के माहिर है। आपको भूल गया हो, शायद नहीं भूला होगा कि सिंध हाउस में भी मंडी लगी थी इंसानी जमीरों की। ये वहां जब इन्होंने हमारी हुकूमत को डिसमिस किया था तो उसी तरीके से इन्होंने लोगों के जमीर खरीदे थे और उसके बाद इन्होंने वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो मूव किया था और पास करवाया था। उसमें वहां भी आप इनको रियासत की सारी मशीनरी की सपोर्ट हासिल थी। ये जो क्लेम कर रहे हैं ये
ठीक है, अगर इनके पास मेजॉरिटी रऊफ हसन साहब, ये सारा बनाएं। आपका लेकिन आर्गुमेंट, हमारा जो क्लेम देखिए है, आपका हमारा आर्गुमेंट जो बजा, क्लेम है, आपका आर्गुमेंट बजा। हमारा क्लेम जो है उन 2 सीट्स के ऊपर जब तक उनका फैसला नहीं होता वन वे और दी अदर, वो क्लेम मौजूद है। इसका और मतलब, इसका बड़ा वाज़ेह सा जवाब ये है कि आप अपोजिशन बेंचेस के ऊपर बैठेंगे। जाहिर है जब तक ये मामला हल नहीं होता। अब जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है इसकी तस्दीक कर दीजिएगा कि केपी में जो 3 लोग थे जमात इस्लामी के, उनकी सीटें पता चल रहा है कि वो आपके पास आ गई हैं, पीटीआई हमायती शुदा, वो रिकाउंटिंग में। पंजाब में अभी तक कोई आपकी कोई सीट एमडब्ल्यूएम के पास है? वो हमारे पास कोई नजर नहीं आ रही। एक सीट है जी जो कि उन्होंने इनको कहा, जो अपनी टिकट भेजी थी, लेकिन वो टिकट उन शख्स तक पहुंच नहीं पाई थी, कहीं प्रॉब्लम हो गया था, मिसकैरेज। तो उन्होंने इंडिपेंडेंट के तौर के ऊपर इलेक्शन तो लड़ लिया था और उसके बाद उन्होंने एमडब्ल्यूएम ज्वाइन कर लिया, उन्होंने कभी छोड़ा नहीं था, तो वो उनके पास सीट मौजूद है। चले आने वाले दिनों के अंदर पता चलेगा नाजरीन, ये सारी की सारी जो नंबर गेम है, लेकिन बज़ाहिर बड़ा वाज़ेह है नाजरीन के जो नंबर गेम है जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। और जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हमायती शुदा लोग हैं, उनका जितने इलेक्ट हुए हैं उसके अंदर कितने रहेंगे कितने नहीं रहेंगे, वो दावे आपने फैसल वाडा साहब के भी सुने होंगे कि काफी एक बड़ा चंग इनको छोड़ने जा रहा है। आने वाले दिनों के अंदर खासतौर पर जब नोटिफिकेशन हो जाएगा, गजट नोटिफिकेशन, 3 दिन का टाइम दिया जाएगा आजाद उम्मीदवारों को। वो जो लोग एफिडेविट जमा करवाएंगे हाउस जहां पे इलेक्शन कमीशन के सामने, उनको गिना जाएगा उस पार्टी का हिस्सा। और बाकी चौथे दिन फिर खवातीन की जो है लिस्ट वो भी इशू की जाएगी। ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि जाहिर है एक जो पंजाब के अंदर बैठी हुई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनका क्या दावा है हुकूमत बनाने के हवाले से। हसन से कुछ इनसाइड स्टोरी भी लेंगे कि अब चल क्या रहा है वहां पे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आज सीईसी की मीटिंग हुई, बड़े फैसले इन्होंने वहां पे किए हैं। बड़ा फैसला यही है कि वो वफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो इससे पहले उम्मीदवार थे प्राइम मिनिस्टर के, उन्होंने अपना वो जो एप्लीकेशन है वो उठा ली है इस मनसब से। लेकिन इसके साथ साथ ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फैसला किया है कि वो सियासी निजाम के इस्तेहकाम के लिए जो है पार्लिमानी जमहूरियत को चलाने के लिए वो जरूरी है कि वो इस हुकूमत साजी का जो मरहला है उसके अंदर हिस्सा लें। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वो बगैर जो अनकंडीशनल, बगैर किसी शर्त के अनकंडीशनल सपोर्ट करेंगे, वोट देंगे प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन की हद तक। उसके बाद फिर वो कह रहे हैं हम इशू से बात करेंगे। चंद साहब, कुछ समझ नहीं आई थोड़ा सा, जो मेरे ज़हन में एक बड़ा अहम सवाल ये है कि आप लोग जाहिर है पार्लियामान के अंदर, आप पार्लियामान का हिस्सा रहे हैं, आप स्पीकर को एप्लीकेशन देगी पीपल्स पार्टी कि हमारी जो कुर्सियां हैं वो अपोजिशन बेंचेस में लगाए जाएं। मैं सही कह रहा हूं? नहीं, अपोजिशन बेंचेस पे तो शायद हम ना बैठ सकें, क्योंकि हम अपोजिशन बेंचेस पे हम हुकूमत बनाएंगे तो फिर हुकूमत की साइड पे बैठना पड़ेगा, लेकिन हम गवर्नमेंट के मिनिस्ट्रियां नहीं लेंगे। अच्छा, हम उनका बोझ नहीं ले सकते। अच्छा, ये अच्छा होगा, ये आपने ये क्लैरिफाई कर दिया कि आप बैठेंगे बेंचेस के ऊपर, हुकूमती बेंचेस को। बिल्कुल सही है ना, वही मैं कह रहा था कि वो बेंचेस पर है। हाँ, वो उसका हिस्सा रहेंगे। अच्छा, थोड़ा सा ये बताइएगा कि अब ये जो आज फैसला हुआ है, कोई क्रक्स ऑफ द आज की मीटिंग है, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो बातों से मुझे समझ आई है, उन्होंने कहा जी पंजाब के जो मेरे लोग हैं वो बड़े जो है नाकिद रहे हैं, उनकी काफी शिकायतें भी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से, और जाहिर है उम्मीद होगी कि वो हमारे साथ जो है अच्छे तरीके से चलाएं, बात चले, लेकिन अगर हमें तंग करेंगे तो फिर मैं इस सिस्टम की जो कंटिन्यूटी का फिर मैं गारंटी बिल्कुल नहीं करूंगा। देखें जी, वो शिकायत केपीके के लोगों की और पंजाब के लोगों की बहुत ज्यादा थी, और 2 दिन हर बंदे ने अपना इलेक्शन का तजर्बा सुनाया। जो कुछ हुआ हमारे साथ, मेरे समेत सब लोगों ने अपनी रोदात सुनाई। उसके बाद सीईसी ने, आप देखें ना, कल 5 घंटों में फैसला नहीं हो सका, आज 4 घंटे मीटिंग हुई, फैसला नहीं हुआ। फिर आखिर पे जाके ऑप्शन डिस्कस हुए कि देखिए हमारे पास एक ही ऑप्शन है, या तो हम खुद कैंडिडेट बन जाएं, और खुद कैंडिडेट बने तो फिर या तो पीटीआई के इंडिपेंडेंट हमारे साथ बैठे, या इंडिपेंडेंट या पीटीआई वाले खुद कैंडिडेट बने और हमारे पास आए वोट मांगने के लिए, या कुछ राब्ता करें। तो जब पीटीआई के लोगों ने ये कह दिया कि हम इनसे राब्ता नहीं करेंगे, तो फिर मेरे जैसे लोग भी या मेजॉरिटी अच्छा, लोग चंद साहब सॉरी आपकी बात काट रहा हूं, हसन और चौधरी साहब ने सवाल पूछा, लेकिन एक मेरा मासूमाना सवाल, बदामी साहब जो कहा करते हैं कि सर आप
मतलब यह है कि PMLN के जब उम्मीदवार को प्राइम मिनिस्टर आप बनाएंगे तो ये कैसे कह सकते हैं कि हम हुकूमत का हिस्सा नहीं, आप प्रेसिडेंट बेंचेस के ऊपर भी बैठेंगे तो लोग इस तनकीद से आप कैसे बच सकेंगे? आप हुकूमत का हिस्सा, आप वजारतों के अंदर नहीं बैठेंगे लेकिन ट्रेजरी बेंचेस के ऊपर बैठेंगे। देखिए, हमने इस मुल्क को क्योस से निकालना है, हमने इस मुल्क को जानी कैफियत से निकालना है, और जो इस वक्त मुश्किल हालात में मुल्क फंसा हुआ है, देखें इस वक्त या तो फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाए, स्प्लिट मैंडेट आया ना, किसी को मेजॉरिटी नहीं मिली, तो बेहतर तो ये होता कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिल के एक हुकूमत बनाती, यही हमारी कोशिश थी। लेकिन PTI ने अपने आप को बंद गली में फेंक दिया और मियां साहबान ने भी अपने प्राइम मिनिस्टरशिप का ऐलान किया, और मेरे ख्याल में उसके बाद पीपल्स पार्टी यही कर सकती थी कि पीपल्स पार्टी ने अपनी कैंडिडेचर जो है वो विड्रॉ की और फिर उन दोनों जमातों में से एक को चूज करना था। अच्छा, और एक नदीम बंदा अफजल वोट साहब, मांगे। वो तो बात समझ आ रही है कि बड़ा मैच्योरली जो है वो रिस्पॉन्ड कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जाती मुफाद से निकलकर मुल्की मुफाद को यानी वो तरजीह दे रही है। वन कैन इवन का ब्लाइंड कैन सी इट कि अंदर को भी नजर आ रहा है कि पीपल्स पार्टी क्या कर रही है। लेकिन अभी सियासत में हमेशा होता है कि भाई कुछ लो कुछ दो। अब आप इतनी वोटें दे रहे हैं तो यानी मुस्लिम लीग नवाज की फेडरल गवर्नमेंट बनेगी, तो फिर इसमें क्या कुछ भी चीज जेरे गौर नहीं आई कि जी हम प्रेसिडेंट का ओहदा लेंगे? वो ख्वाहिश का इजहार किया लेकिन कोई हतमी मुतालबा सामने नहीं आया, जैसे स्पीकर नेशनल असेंबली या चेयरमैन सेनेट कुछ तो, या गवर्नरशिप। मैं बताता हूँ। नहीं, ये सवाल फर्दर वो जो हसन कह रहा है कि खबर यही चल रही है कि जो है उसको ओपन नहीं किया जाए, लेकिन अंदर खाते यही है कि जी यहाँ को मत नहीं लेना तो उसको मत उसी करो, बाकी जड़े वो देने सवाल तो मैंने कर दिया, मेरे पास नहीं थे, लेकिन जी ये आपका हक है कि आप जिस तरह इंटरप्रेट कर लें, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट जो हैं हम उस पे एप्लीकेशन जरूर अपने कंटेस्ट करेंगे। उस कंटेस्ट में सारी पॉलिटिकल जमातों से हम राब्ता करेंगे। हो सकता है किसी जमात से हमें गिव एंड टेक करना पड़े, हो सकता है हम PTI से ही डायलॉग कर लें किसी पोस्ट के लिए, हो सकता है हम नून लीग के साथ। जाहिर बात है नून लीग कैसे इनकार करेगी जब आप उनके ताहियात कायद को मनसब पे बिठाएंगे या शहबाज शरीफ साहब को। चौधरी गुलाम चंद साहब लाहौर से आपको सवाल करना। जी चौधरी साहब। भाई एक तो बात यह है कि नदीम अफजल चंद एक इतने मैं कहना स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉलिटिशियन है कि इनका किसी न किसी अवान में होना बहुत जरूरी है। ये बड़ा गलत हुआ है, मैं इस पर कोई खुश नहीं हूँ। एक तो ये बात है, निकल जाती हो जिसके मुंह से सच्ची बात मस्ती में, फकीह मसलियत बीन से वो रिंद बांदा बांदा खाल अच्छा हो। तो बार ये बेहतर ये था नदीम अफजल चंद साहब, आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है उसके ऊपर पार्टी फैसला करती, और PTI का जो क्लेम है कि वी हैव रिजल्ट्स ऑफ 45 फॉर्म मोर देन 160 सीट, तो आप कहें कि वो गवर्नमेंट बनाएं, ये इनकी मेजॉरिटी है या नहीं है, हम इनको मौका देंगे, अवाम के फैसले को तस्लीम करते हैं। जैसे खुर्शीद साहब ने भी कहा, खुर्शीद शाह साहब ने एक बड़ा आज बयान दिया, शायद आपकी नजर से नहीं गुजरा, और ये रास्ता था मुल्क आगे कि जब तक पाकिस्तान के अवाम को एक दफा सेटिस्फाई नहीं करते वो उन्होंने आप लोगों को सीरियसली नहीं लेना, खा पीपल्स पार्टी हो खा मुस्लिम लीग है नो। तो मेरा नाचीज ये मशवरा है कि आप उनको मौका देते, गवर्नमेंट बनाएं, अगर नहीं बनती नहीं चलती तो खुद लोग देख लेंगे। एक दूसरा जो आपके साथ इन्होंने किया, पहले 2 साल की हुकूमत आप उनका साथ दिया, जब गई तो उन्होंने कहा ये कौन मैं कौन, और आपको हराने के लिए पंजाब में हर सतह पर, खास तौर में लाहौर में, कई जगहों पर, मैं बात ज्यादा नहीं करना चाहता, तो फिर भी बीमार हुए जिसके सबब उसी अतार के लौंडे से दवाई लेते रहे। तो अब आपका क्या मौकब है, क्या मुंह दिखाएगा? देखें चौधरी साहब, आपकी राय बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर डॉक्टर ही एक अवेलेबल हो तो उसी डॉक्टर से दवाई लेनी पड़ेगी ना। अगर दूसरा डॉक्टर ही दुकान बंद करके भाग जाए तो भावें जहर का टीका ला दे तो देखिए अगर मैं बीमार हूँ इस वक्त, ये मेरा मुल्क बीमार है, मुझे जो डॉक्टर अवेलेबल होगा मार्केट में मैं उसी के पास फर्स्ट एड के लिए जाऊंगा। लेकिन इस वक्त तो इस मुल्क को ICU से हमने निकालना है, और इस वक्त आपका मुल्क ICU में पड़ा है। देखें आप यहाँ आज री इलेक्शन की तरफ चले जाएं, यहाँ आप इस वक्त आप खुद बार्गेनिंग हार्स ट्रेडिंग शुरू कर दें, उनके लोग तोड़ने शुरू कर दें। पीपल्स पार्टी ने ना लोग तोड़ने की कोशिश की है ना करेगी। आप लोगों का मैंडेट नहीं कबूल करने को तैयार? नहीं, हम तैयार हैं। अगर जिसका मैंडेट है वो आप आए ना, वो हमसे वोट मांगे, वो बातचीत करे,
وہ اس ملک میں ڈائلاگ کرے پہلے ہمارے ہاتھ پیر ساتھ. توڑ کے چھوڑ دیتا جو ہون کندے آئے. چلے وہ ٹھیک ہے. چل نہیں نہیں، سکتا. وہ تو انہوں نے خیر بات کرنے سے انکار کر دیا اور انہوں نے کہا ہم پیپلز پارٹی سے بیٹھیں گے نہیں. میری خود قور خان میرا دوست ہے, میری خود اس سے بات ہوئی ہے. میں نے کہا آؤ بیٹھ کے بات کرو پیپلز پارٹی کے ساتھ, تمام پولیٹیکل فورسز کے ساتھ, اس ملک کو اس کرائسس سے نکالیں. لیکن وہ کہتے ہیں جی ہمارا فیصلہ ہے, ہم نے بات ہی کسی سے نہیں کرنی. اس طرح تو نہیں ہوتا نا کہ آپ فیصلہ. اچھا ویسے ندیم افضل چند صاحب, یہ ایک جو چوئی صاحب بات کر رہے ہیں نا, مطلب جو پریکٹیکلی ہے, ظاہر ہے ان کے پاس نمبر گیم نہیں ہے آن پیپر. جب تک گزٹ نوٹیفیکیشن نہیں آتا اس سے پہلے تک بھی اور اس کے بعد بھی جو سمجھ آ رہی ہے, دعویٰ تو ان کا پی ٹی آئی کا ہے, تو اس میں کیا برائی تھی کہ آپ کہتے ہیں کہ جی پہلا حق بینگ اے لارجسٹ پارٹی یا بیکڈ پارٹی ان کا ہے, تو کوشش کر لیں. اس کے بعد اگر نہیں کر پاتے تو ظاہر بات ہے ہاؤس کو انکمپلیٹ تو نہیں رکھا جا سکتا, اس کو غیر فعال تو نہیں رکھا جا سکتا. گومن صاحب کسی نے ان کو 4 دن ہو گئے, ان کے پاس جتنی میجارٹی تھی, میں آپ کو 10 نام بتا سکتا ہوں جن سے خود میں نے ٹیلی فون پہ بات کی. میرے دوست ہیں, میں ان کے ساتھ رہا ہوں, ہم اسمبلی میں اکٹھے رہے, بہت سارے لوگ جو پی ٹی آئی میں ساروں سے اچھا سارے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اگر 2 آپشن ہو, پیپلز پارٹی اور نون لیگ, اور ہم پیپلز پارٹی کو پرائرٹی ہماری ہے, پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے ہم حکومت بنائیں. لیکن آگے ان بیچاروں کی ضرورت نہیں ہوتی کہ اپنی قیادت کے ساتھ یا اپنی سی سی میں یا اپنی ایپیکس کمیٹی یا کور کمیٹی میں وہ بات کر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہ بات ہی نہیں کرنا چاہ رہے, تو زبردستی کا کام تو ہو نہیں سکتا. لیکن کوشچن یہ ہے, کوشچن یہ ہے کہ ابھی وے فارورڈ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی وہ کیا دیکھ رہی ہے کہ کیا یہ محاذرائی, یہ تلخی, یہ کشیدگی کسی طریقے سے کم ہو سکتی ہے جو ہماری سوسائٹی کے اندر جو پولیٹیکل ڈویژن آ چکی ہے بہت بڑی, تو اس کو ختم کرنے کے لیے کیا روڈ میپ ہے پولیٹیکل پارٹیز کے پاس؟ دیکھیں اس کے لیے ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک کمیٹی سی سی نے تجویز دی ہے جو اپروو ہوئی ہے. ایک کمیٹی بنے گی جو ابھی بھی ہم پی ٹی آئی سمیت تمام پولیٹیکل جماعتوں سے, یہ جو آپ کا سوال ہے اسی کے مطابق ہم مذاکرات کریں گے. دوبارہ سے دہرا دیں, ابھی بھی آپ پی ٹی آئی کے ساتھ رابطہ کریں گے؟ یہ بالکل کریں گے, بالکل کریں گے. اچھا دوسرا ایک جو میرے پاس خبر ہے آپ کی سی سی کی میٹنگ کی, وہاں پہ ایک رائے یہ بھی سامنے آئی ہے کہ ابھی جس طرح آپ نے عرض کیا ہے کہ ایک سپلٹ مینڈیٹ ہے, اور جو ہے بائی اینڈ لارج جلدی سے جو ہے آپ کو اگلے الیکشن کی طرف جانا ہی پڑے گا, سال 1.5 سال 2 سال. تو آپ کی رائے میں بحثیت پولیٹیکل کارکن اور پولیٹیکل آبزرور, آپ کی آبزرویشن کیا ہے کہ اس طرح کی جو ایک فریکچرڈ ٹوٹی پھوٹی ظاہرہ پارلیمان, یہ کیا 5 سال پوری کر پائے گی یا جلدی الیکشن میں جانا پڑے گا؟ دیکھیں گومن صاحب, ہماری تو یہ خواہش ہے کہ یہ اسمبلی مدت پوری کرے. اب اگلا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے نون لیگ کے اوپر, ڈرائیونگ سوٹ پہ وہ ہوگی. اگر اس کا رویہ ہمارے سے ٹھیک ہوگا تو ٹھیک رہے گی, ورنہ سارے کارڈ ہمارے پاس. ویری گڈ, یہ بہت شکریہ. اور یہ جو امپریشن ہے فائنلی جاتے جاتے بتا دیجیے گا کہ پاکستان کو نواز دو, پیپلز پارٹی نے پاکستان کو نواز دے دیا نا پھر آج؟ یہ وہ جانے, نواز جانے اور شہباز جانے, ہم نے تو اس ملک میرا کو شہباز بچانے دے کی کوشش دیا کی ہے. ہم نے تو ملک کو بچانے کی کوشش کی ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنا جو ان کا ویسے چند صاحب تہاڈا فیوریٹ شہباز ہے یا نواز ہے؟ میری بات سن لینا. اب جو ان کا اپنا ستیہ ناش ہوا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ملک کا بھی ویسے ہی کریں گے یا ہم سب کا بھی, یا ملک کو بچانے کی کوشش کریں گے, یا بال ان کی کورٹ میں. آپ کا فیوریٹ کون ہے جناب؟ چلیں نہیں, یہ ان کا اپنا حق ہے جی. صدر ذمہ پھر دوبارہ صدر بننے جا رہے ہیں, پھر جس انداز سے جس کانفیڈنس کے ساتھ آج بلاول صاحب نے بات کی, گل ہو گئی, ساڑی بھی گل ہو گئی ہے جو صاحب. گل ود گئی ہے, چلے چند صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ناظرین بریک کی طرف جا رہا ہے, بریک آپ کو بتائیں گے ناظرین. وہ اڈیالہ جیل میں کوئی بڑی ملاقات کی, آپ کو پتا ہے افواہیں عجیب و غریب قسم کی سٹوریز چل رہی تھی, تو میں نے حسن سے ریکویسٹ کی کہ یار یو آر ویری ویل کنیکٹڈ, آج کل کوئی خبر نکالو کو ملاقات ہوئی ہے نہیں ہوئی, اگر ہوئی ہے تو اس کے پیچھے کیا ہے. باقی جو ظاہر ہے ریگنگ کے حوالے سے کلیمز, کاؤنٹر کلیمز, وہ کس طرح کے اس کے اوپر بات کریں گے آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ناظرین. ظاہر ہے آپ کو پتا پاکستان کے اندر جو ہے نا وہ ٹیبل سٹوریز بہت زیادہ ہوتی ہیں. وہ کسی کو تھوڑی سی خبر ملے اور وہ اس کو بڑھا چڑھا کے اس کے اندر مسالہ لگا کے, آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, زیادہ وہ جو اٹریکشن لینے کے لیے, آئی بالز اٹیک کرنے کے لیے وہ مسالہ کو ضرورت سے زیادہ ہی ڈال دیا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں نا خیالی پلاؤ پکانا ہے تو پھر اس کے اندر دبا کے مسالے ڈالنا چاہیے. جی اڈیالہ جیل کے اندر جبانی پی ٹی آئی ظاہر ہے وہاں پہ قید ہے, تو ادھر ملاقاتیں ہو گئی ہیں اور ملک کا سیاسی منظرنامہ چینج ہو رہا ہے. ویسے تو آج جو ہے بانی پی ٹی آئی کی بھی ملاقات ہوئی, وہ ڈیورنگ اے کیس ہیئرنگ, اور انہوں نے میڈیا کو کلیریفائی کر دی جی میری کسی بھی حکومتی عہدیدار سے ملاقات نہیں ہوئی.
آپ بھی اس اسٹوری پہ کام کر رہے تھے, کوئی بات ہوئی کسی سے؟ نے پہلے ڈیوٹی لگا دی تھی نا, وہ تو ان کی وضاحت بعد میں آ گئی تھی. اب وہ یہ ہے کہ بالکل چیک کیا جی, وہ یہ کہا جا رہا تھا کہ سی جی ایس نے ملے ہیں کوئی, لیکن سی جی ایس تو دور کی بات ہے, کوئی نمائندہ بھی حکومت کا فوج کا جا کے ملاقات نہیں ہوئی. تو بالکل یہ شوشہ چھوڑا گیا ہے. اور کچھ ایسے سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں لوگ, اور لیکن ایون کچھ کی وابستگی پی ٹی آئی سے بھی ہے, ایسا بھی ہے. ایک آدھ وہ ہے جس کا سوشل میڈیا آپ نے بنوایا, وہ سب سے زیادہ وہی استعمال کر رہا ہے. یہ بات یہ تھی کہ اس کا پتہ مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ نہیں تھا ایک تو اہمیت دکھانا, اپنے ویوز لینا, اور تیسرا پی ایم ایل این کو پریشان کرنا, ان کی بدگمانی پیدا کرنا کہ تو ادھر پریشان ہو جانا. ویسے مطلب کوشش تو ہے نا, کامیابی ہو یا نہ ہو. آپ نے لیکن یہ نہیں ہے ان سے سوشل میڈیا والے سے کہ یار کی کر دو نا, اس میرے دوست کے بارے میں میرا اس کے ساتھ وائٹ فلیگ ہے, اس دوست کے ساتھ میرا وائٹ فلیگ ہے, تو میں اس کے بارے میں کبھی بات نہیں کرتا, وہ میرے بارے میں بات نہیں کرتا. اچھا, وہ دوست ہے میرا. تو چلیں ٹھیک ہو گیا, کلیریفائی. اچھا آگے ناظرین, یہ جو ظاہر ہے آپ نے دیکھا کہ یہ جو رنگنگ کا معاملہ ہے اس کے حوالے سے ظاہر ہے ابھی ہم دیکھ رہے رؤف حسن صاحب بات کر رہے تھے, ان کے پاس کافی زیادہ وہ کلیمز ہیں کہ سیٹوں کے اوپر. ظاہر ہے طریقہ کار ایک ہی ہے, کورٹس کے اندر, الیکشن ٹریبیونلز کے اندر, اس کے بعد ہائی کورٹ, پھر سپریم کورٹ, آل دیٹ. سو اب یہ جو ہے میں دیکھ رہا تھا جو پاکستان مسلم لیگ نون والے وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ یہ اتنے تاندلی ہوئی ہے تو کے پیز نہیں ہوئی. یہ باس آفریدی صاحب انہوں نے بہت سی چیزیں نکالی ہوئی ہیں, کوئی ایک نون لیگ کے مسلم لیگ نواز کے ہیں, ایک اور بھی ان کے جو ہے وہ پی کے امیدوار تھے, انہوں نے تو بیلٹ پیپر نکال کے باہر رکھے ہوئے ہیں. تو بیسیکلی سوالات اٹھ گئے ہیں, لیکن بات وہی ہے جہاں پر بھی دھاندلی کا شور مچا رہے ہیں لوگ. اب ریمیڈی ان کے پاس لیگل ریمیڈی ہے, اب الیکشن ہو چکے ہیں, اس سے آگے کے پی کے اندر بھی اگر دھاندلی ہوئی ہے تو نہیں ہونی چاہیے, پنجاب کے اندر اگر دھاندلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے, سندھ کے اندر یا بلوچستان کے اندر جہاں پر بھی ہوا ہے رزلٹ اصلی آنا چاہیے. لیکن اب حقیقی رزلٹ لینے کا یا اپنے لیے اپنے جو ان کے ساتھ نقصان ہو چکا اس کا مداوع کرنے کے لیے لیگل فورمز موجود ہیں, انارکی کی طرف نہیں جانا چاہیے. بالکل صحیح. اور اپنے چینلز کو یوز کرتے ہوئے. اچھا چوہدری صاحب, آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق یہ جو وفاقی حکومت کا آپ کو اب چہرہ آج تھوڑا سا نکھرتا ہوا نظر آ رہا ہے. چند صاحب نے تو ظاہر پیپلز پارٹی نے واضح کر دیا کہ جی وہ بیٹھیں گے حکومتی بینچز کے اوپر, حکومت کا حصہ نہیں ہونے دیں لیکن حکومت کا ساتھ دیں گے, ووٹ کریں گے. تو آپ کی نظر کے اندر, کیونکہ ظاہر ہے چودھری غلام حسین دی لیجنڈ, آپ کی پروجیکشنز سیاست کے اوپر جو آپ کی گرفت ہے, اب تو ہمیں ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ ہم جناب اعلیٰ کے سوال کرنا ہی نہیں چودھری صاحب نے. سو آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ ظاہر ہے 21 دن کے بعد 28 فروری تک جو ہے سمن ہونا ہی ہونا ہے نیشنل اسمبلی کا. ود ان فرسٹ ویک سارا جو حکومت سازی کا عمل ہے کمپلیٹ ہو جانا ہے. تو فار ایگزامپل اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ 5-7 مارچ کو آپ کس طرح کی حکومت اور کس طرح کا حکومتی ڈھانچہ دیکھ رہے ہیں, کون سی پارٹی کدھر کیا کیا کس کو ملے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے ویدر یو لائک اٹ اور ناٹ, ایک تو پی ٹی آئی کا مینڈیٹ تسلیم کرنا اور ان کے فارم 45 کے مطابق ریزلٹس کو ایکسیپٹ کرنا, یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ کارڈز میں نہیں ہے. ان کو اس طرح ہی روتے دھوتے چھوڑنا ہے اور عوام جو ہیں وہ ایجیٹیٹڈ رہیں گے. نون لیگ کی جو گورنمنٹ بنے گی پی ٹی آئی کے یعنی مینڈیٹ کے برعکس, اور پیپلز پارٹی اپنی سیاسی غلطی کرنے جا رہی ہے کہ جی ہم اندر نہیں شامل ہوں گے, ہم باہر سے آپ کا پہرا دیں گے, اور اٹ ڈزنٹ ورک. اس نے ملک میں استحکام نہیں لے کے آنا, ہمیں سیاسی استحکام کی ضرورت ہے اور اکنامک ڈیولپمنٹ چاہیے ملک کو, اور ملک کے عوام کو سکھ کا سانس آنا چاہیے, ریلیف فار دی کامن مین. ان مقاصد کو حاصل کرنے میں کوئی مدد نہیں ملے گی. ایک ہی طریقہ تھا کہ پریزیڈنٹ عارف علوی تمام تینوں چاروں پارٹیوں کو بلاتے, مثلا اس کے لیے بہتر تھا, آج سے بہتر تھا پی ٹی آئی والوں کے لیے کہ وہ کہتے جی بلاول اپنی گورنمنٹ وہاں بنائیں, ہم اس کی حمایت کریں گے, اس کو گرنے نہیں دیں گے. پنجاب اور کے پی میں اپنی گورنمنٹ بناتے ہیں, سندھ میں پیپلز پارٹی بنا لے, بلوچستان میں بھی ملی جلی گورنمنٹ بن جائے. مرکز میں بلاول بھٹو زرداری جو ہے ایک گورنمنٹ بنا کے چلائیں, لیکن ادھر آئی نہیں پی ٹی آئی. تو اب جو ہوا ہے کہ نواز لیگ لیڈ بائی شہباز شریف گورنمنٹ بنا رہی ہے اور اس کو پیپلز پارٹی اس کی حمایت کر رہی ہے. آپ کے خیال میں یہ پولیٹیکل استحکام لے آئے گی ملک میں؟ مجھے بھی بڑی خواہش ہے کہ لے کے آئے, لیکن جس طرح انہوں نے 2 سال ملک کے ساتھ کیا ہے اور جس طرح فیتی کیا اور مخالفوں کے ساتھ حشر نشر کیا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ
کہ یہ گورنمنٹ کسی قیمت پر بھی ملک میں جلدی استحکام اچھا، لے کے آئے. اب مسلم لیگ نواز کی حکومت بن رہی ہے جس میں مسلم لیگ نواز کی حکومت بن رہی ہے جس میں پیپلز پارٹی کے وزراء نہیں ہوں گے. اب ان کے پاس ایک اوپن پلیٹ فارم آیا ہے پرفارم کرنے کے لیے. یعنی اگر دوسرے وزراء ہوتے تو کل ان کے اوپر یہ ان کے پاس تھا ایک قسم کا بہانہ کہ لیکن انہوں نے